बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बदकिस्मती से बच्चों और ख़वातीन के साथ छेड़छाड़ और जिनसी दरिंदगी के वाक़यात में एक बार फिर से हम देख रहे हैं कि तेज़ी आ रही है और तेज़ी से ऐसे वाक़यात में जो है वो इजाफा हो रहा है। हर रोज़ ऐसे मुतादिद वाक़यात सामने आ रहे हैं जी कि जिसे जानकर रूह कांप उठती है। ताकत के नशे में धुत दरिंदे बिला खौफ व खतर औरतों और बच्चों को दरिंदगी का निशाना बना रहे हैं। एक के बाद एक वाक़या रूनुमा होने के बाद ख़वातीन का अदम तहफ़्फ़ुज़ का जो एहसास है वो बढ़ता ही चला जा रहा है। कोई एक वाक़या नहीं है, वाक़यात की एक लंबी लिस्ट है जो ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही है। घर हो, स्कूल हो, मदरसा हो, दफ्तर हो, कोई भी पार्क हो या फिर सड़क हो, हर जगह पर दरिंदे जो हैं वो बेलगाम घूम रहे हैं। ख़वातीन और बच्चे कहीं भी महफूज नहीं हैं। पिछले कुछ दिनों में बेशुमार दिल दहला देने वाले वाक़यात जो हैं अब वो सामने आए हैं, जिससे सारी कौम का सर जो है वो शर्म से झुक गया है। गुज़श्ता रात लाहौर के इलाके चुंग में माँ और बेटी को ज़्यादती का निशाना बनाया गया। बिहाड़ी की रिहायशी खातून अपनी 15 साला बेटी के साथ लाहौर पहुंची थी कि ठोकर नियाज बेग के बस स्टैंड से सदर कैंट जाने के लिए रिक्शा करवाया। ड्राइवर दोनों ख़वातीन यानी माँ और बेटी को LDA एवेन्यू ले गया, जहाँ ज़्यादती का निशाना बनाता रहा। मुलजिम गिरफ्तार हो चुका है, मगर तशवीशनाक खबर जो सामने आई है वो ये है कि गिरफ्तार रिक्शा ड्राइवर आदि मुजरिम है, जिस पर पहले भी ज्यादती के 2 मुकदमात दर्ज हैं। मुलजिम रवां साल ही ज्यादती के मुकदमे में जेल से रिहा हुआ है। अब यहाँ सवाल ये उठता है कि आखिर ज्यादती का मुकदमा दर्ज होने के बाद ये मुलजिम जमानत पर रिहा कैसे हो गया, क्योंकि जब जिनसी दरिंदगी करने वाले मुलजिमान जमानतों पर रिहा हो जाते हैं तो फिर ऐसे वाक़यात खुलेआम होने लगते हैं, कानून का खौफ खत्म हो जाता है। बहरहाल लाहौर फैक्ट्री एरिया में खातून से हिरासगी का एक और वाक़या सामने आया है, जहां ड्यूटी पर जाती लड़की को हिरासा किया गया। वकास नामी मुलजिम लड़की के सामने नाजेबा हरकत करता रहा। जब लड़की ने मना किया तो बदतमीजी और गालम गलोच करने लग गया। बहावल नगर के इलाके फोर्टबास में भी निजी स्कूल के मालिक ने अपने एक साथी के हमरा स्कूल टीचर को मुबैना ज्यादती का निशाना बनाया। स्कूल ही नहीं बल्कि रावलपिंडी के एक मदरसे से भी ऐसी खबरें सामने आई। थाना पीर विधाई की हदूद में एक मदरसे के अंदर 16 साला तालिबा मुस्कान को ज्यादती का निशाना बनाया गया और ये ज्यादती करने वाला कोई और नहीं बल्कि मदरसे का मौलिम मुफ्ती शाहनवाज था। मुतासरा तालिबा की वालदा के मुताबिक इन्हें मदरसे से कॉल मौसूल हुई कि उनकी बच्ची बेहोश होकर गिर पड़ी है, उसे ले जाएं। जब मुस्कान को घर लाया गया तो उसने वालिदैन को बताया कि मदरसे के मौलिम मुफ्ती शाहनवाज ने इस पर तशद्दुद किया और इसे ज्यादती का निशाना बनाया। पुलिस को शिकायत दर्ज करवाई गई मगर सुनवाई नहीं हुई। फिर वालिदैन CCPO के पास हाजिर हुए, जिसके बाद हुआ एक्शन, मगर मुलजिम बर वक्त गिरफ्तार नहीं हो सका, हत्ता कि इसने अदालत से जमानत जो है वो भी हासिल कर ली थी। अब इसे गिरफ्तारी में मजामत के मुकदमे में गिरफ्तार किया गया है। एक तरफ खवातीन और बच्चियों के साथ जिनसी दरिंदगी और हिरासगी के वाक़यात बढ़ते जा रहे हैं, तो दूसरी तरफ इन वाक़यात से मुतासिर होने वाली खवातीन को विक्टिम ब्लेमिंग का सामना भी करना पड़ रहा है, जो इन वाक़यात से भी ज्यादा खतरनाक है। जो लोग खवातीन को दरिंदगी का निशाना बनाने वालों के खिलाफ बात कर रहे हैं, इन्हें सोशल मीडिया पर तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। एक तरफ ग्रेटर इकबाल पार्क में लड़की दस्तराजी का वाक़े की इंक्वायरी रिपोर्ट में नाकिस सिक्योरिटी इंतजामात पर लाहौर पुलिस को जिम्मेदार करार दिया गया। दूसरी तरफ दरिंदगी का निशाना बनने वाले टिकटॉकर की माजी पर उंगलियां उठाई जा रही। सवाल ये किया जा रहा है कि आखिर वो वहां लेने क्या गई थी, इसने अपने फैंस को वहां मदऊ क्यों किया था। इल्जाम आयद किया जा रहा है कि जिनसी हिरासगी का सामना करने वाली टिकटॉकर आयशा लोगों को गलत इशारे कर रही थी, जिसके बायस ये वाक़या पेश आया। इन तमाम इल्जामात की तरदीद भी सामने आ चुकी है, लेकिन सवाल तो ये है कि अगर ये तमाम इल्जामात दुरुस्त हों भी तो मजमे को किसने ये हक दिया कि वो लड़की को हिरासा करे, इसका जिस्म नोचे, इसे बेलिबास करे। लड़की के पार्क में जाने या टिकटॉक बनाने पर तो सवाल उठ रहे हैं, मगर सवाल कोई नहीं ये उठा रहा कि आखिर सैकड़ों के इस हजूम में आधे लोग भी या चंद लोग कह लीजिए ऐसे नहीं थे जो इन दरिंदों का रास्ता रोकते, क्योंकि हमारा मुआशरा ऐसा था तो नहीं। आखिर मुतासरा खातून पर ही सवालात क्यों उठाए जा रहे हैं? असल वाक़या जिसने सारी कौम के सर झुकाए हैं, इस पर तो बात नहीं की जा रही। बहस बजाय के ऐसे वाक़यात की रोकथाम पर हो, कोई और ही रुख अख्तियार कर लेती है। बात इन चीज़ों पर शुरू हो जाती है जिसका वाक़े से कोई लेना देना ही नहीं होता। शर्मनाक हद तक विक्टिम ब्लेमिंग की जाती है, जिससे तासुर बढ़ता है कि वाक़े की जिम्मेदारी जुर्म करने वाले नहीं बल्कि मजलूम पर आयद होती है। यही नहीं बल्कि आईने में अपनी तस्वीर देखकर बुखलाहट का शिकार होने वाला तबका उन सहाफ़ियों पर मुल्क दुश्मनी और साजिशों का इल्ज़ाम लगा रहा है जो इस खबर पर आवाज़ उठा रहे हैं। ऐसे में सवाल ये भी उठता है कि क्या मुल्क की बदनामी इन वाक़यात की वजह से होती है या फिर इन वाक़यात को मंजर आम पर लाने से होती है। और सवाल ये भी उठता है कि जब तक ऐसे वाक़यात पर बात नहीं होगी तब तक इनकी रोकथाम आखिर कैसे मुमकिन हो सकती है। इसी अहम मौजू के ऊपर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया जाए आज कशमाला तारिक साहिबा ने, वफाकी मोहतसिब हैं बराए इंसदाद हिरासियत। बहुत
بہت شکریہ کشمالہ صاحبہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. کشمالہ صاحب بیسیکلی آج مجھے جس چیز کے اوپر آپ سے بات کرنی ہے وہ وہی چیز ہے جس کا میں نے ابھی ذکر کیا کہ ایک شرمناک حد تک وکٹم بلیمنگ جو ہے اس کا نشانہ بنایا جا رہا ہے عائشہ کو. سوال مطلب جو بالکل ہی لاجیکل قسم کے سوالات ہیں کہ آپ اس پہ بات نہیں کر رہے کہ جو اس کے ساتھ ہوا انتہائی گھنونی حرکت تھی, نہیں ہونا چاہیے تھا, جو لوگ وہاں پر موجود تھے کم از کم ان کو جو ہے وہ ایک ذمہ دار شہری ہونے کا ثبوت دینا چاہیے تھا, اور یہ کسی طور بھی جو ہے یہ نہیں ہونا چاہیے تھا, بلکہ یہ اٹھانے کی بجائے اس طرح کے سوالات اٹھائے جا رہے ہیں کہ آخر وہ وہاں پر گئی کیوں تھی, وہ کیا کرنے گئی تھی, اس نے اپنے فینس کو مدعو کیا تھا. تو یہ جو تمام سلسلہ ہے اس کو آپ کس طرح سے دیکھ رہی ہیں, اور آخر مطلب یہ کب تک ہوتا رہے گا کہ خواتین پر ہی تشدد ہوتا رہے گا, ظلم ہوتا رہے گا, اور اس کے بعد پھر الزام بھی ہم انہی کو دیتے رہیں گے؟ عائشہ صاحبہ تھینک یو فار ہیونگ می. آئی تھنک آپ نے بہت ایپٹ بات کی ہے کہ جو معاشرے کے اندر ہو رہا ہے, لیکن آپ اس کا پازیٹیو پہلو یہ دیکھیں کہ ہم سارے اس موضوع پہ بات کر رہے ہیں, جو کہ آج سے پہلے کچھ سال پہلے آپ چلی جائیں تو اس طرح کے موضوعوں کو ٹیبو سمجھا جاتا تھا, برا سمجھا جاتا تھا پبلک میں ڈسکس کرنا. اب اس کی رپورٹنگ زیادہ شروع ہو گئی ہے. میں نہیں یہ مانتی کہ پہلے معاشرے میں یہ سب کچھ نہیں ہوتا تھا, پہلے بھی ہوتا تھا لیکن رپورٹنگ نہیں ہوتی تھی, اویئرنیس نہیں تھی. اب کم از کم پیرنٹس میں یہ اویئرنیس آ رہی ہے کہ نہیں, یہ جو وکٹم بلیمنگ ہے یہ غلط ہے, آپ کے لیے شرم کا باعث نہیں ہے, یہ کرنے والے کے لیے شرمندگی کا باعث ہے. آپ یہ بتائیں کہ جو کرنے والا درندہ ہے اس کو نیم اینڈ شیم کریں, محلے والے بائیکاٹ کریں, کام کی جگہ سے اس کو بائیکاٹ کریں, نکالیں اس کو کام سے, اس کا جینا تنگ کر دیں, اس کا دائرہ تنگ کر دیں. آپ اس کو حقارت کی نظر سے دیکھیں کہ اس نے یہ گندا غلیظ کام کیا ہے, اس کا سوشل بائیکاٹ کریں, ہاتھ میں لانے سے لوگ اس سے گریز کریں, منہ دوسری طرف کر لیں ایسے بندے کو دیکھ کے. ہمیں معاشرے کے اندر یہ تبدیلی لانی ہوگی اور اس بچی کو انکریج کرنا ہوگا, ان بچوں کو جن کے ساتھ مدرسے میں ایسی بدفعلی ہوئی ہے ان کو ہم نے حوصلہ دینا ہے, کیونکہ ان کی پرسنالٹی سائیکولوجیکلی سکار ہو جاتی ہے. آپ نے ان کو ہمت دینا ہے کہ تمہارا کوئی قصور نہیں ہے. آپ اس کو بتائیں یہ ہیرو ہے جس نے یہ پوائنٹ آؤٹ کیا ہے, اس میں اتنا ہمت اور جذبہ ہے کہ وہ بتا سکتی ہے یا بتا سکتا ہے کہ اس کے ساتھ یہ زیادتی ہوئی ہے, اور یہ معاشرہ اس چیز کا ذمہ دار ہے, اس شخص کے والدین اس چیز کے ذمہ دار ہے جنہوں نے اس تربیت میں کمی رکھی ہے. بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں کشمالہ صاحبہ, آئیڈیلی تو یہ جو آپ باتیں کر رہی ہیں میسج دینا ہے, ٹھیک ہے, آئیڈیلی تو یہی ہونا چاہیے جو آپ باتیں کر رہی ہیں کہ یہ ہونا چاہیے, اس طرح سے ہونا چاہیے, اس طریقے سے جو ہے وہ ہم صحیح ٹریک پر آ سکتے ہیں. لیکن پرابلم یہ ہے کہ اس سے بالکل الٹا ہو رہا ہے. وکٹم بلیمنگ اس حد تک ہو رہی ہے کہ کہا جا رہا ہے, ایک تو بڑے گھٹیا قسم کے الزامات جو ہیں وہ لگائے جا رہے ہیں کہ جی پہلے مدعو کیا تھا, اشارے الٹے سیدھے کرتی رہی اور وہ خود اکساتی رہی, اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں. تو اس کی ویڈیو کیوں نہیں آئی عائشہ؟ اگر باقی ویڈیوز بنی تو وہ 400 بندے ہر کسی کے ہاتھ میں جب فون ہے تو انہوں نے اس کی بھی اشارے کرتے ہوئے ویڈیو بنا لینی چاہیے تھی. ایسی کوئی ویڈیو کیوں نہیں سامنے آئی؟ صحیح ہے, بالکل ٹھیک ہے. تو سینکڑوں لوگوں ہر کسی کے ہاتھ میں فون ہے نا, صرف بات کرنے سے غلطی ہے جس کا جسم نوچا گیا تھا. تو یہ ذہنیت یا یہ سوچ جب تک موجود ہوگی تب تک تو وہ چیزیں نہیں ہو سکتی جو کہ آپ نے بتائی ہیں. یہ ذہنیت اگر موجود ہے تو پھر تو میرے خیال میں ہم صحیح ٹریک پر ہی نہیں. عائشہ صاحبہ یہ سوچ تب تک تبدیل نہیں ہوگی جب تک ہم اس ایشو کو بار بار, جس طرح آج کل یہ ڈسکس ہو رہا ہے, اس کو ہم ڈسکس کرتے رہیں, گاہے بگاہے ہیمر کرتے رہیں. ہم والدین کو یہ بتاتے رہیں کہ آپ نے بیٹوں کی تربیت زیادہ کرنی ہے بیٹیوں سے. بیٹیوں کو تو آپ کہتے ہیں کہ پروٹیکٹڈ جاؤ, دوپٹہ چادر برقع اوڑھ کر جاؤ, لیکن واٹ اباؤٹ دوز بوائز جن کی نظریں بھوکوں کی طرح اور ایسے گھور رہی ہوتی ہیں کہ they rip the clothes apart. آپ نے ان کو سکھانا ہے کہ نظر نیچی کر کے جاؤ, آپ نے ان کو بتانا ہے کہ عورت کی طرف احترام سے دیکھو. یہ والدین کی تربیت, اسکولوں کالجوں کی تربیت, یہ سب کچھ ایک کلیکٹیو ذمہ داری ہے. یہ صرف آپ یا میں نہیں کر سکتے. میڈیا کی میں سمجھتی ہوں کہ 70-80% میڈیا کین برنگ ریفارم, بیکاز میڈیا از اے ویری بگ پلیٹ فارم جو ہر کسی کے گھر میں. کشمالہ صاحبہ وہاں پہ بھی ایک پرابلم آ رہا ہے کہ آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ میڈیا تبدیلی, لیکن جب میڈیا اس بارے میں بات کرتا ہے یا اس طرح کے ایشوز کو ہائی لائٹ کرتا ہے تو ان کے اوپر الزام لگایا جاتا ہے کہ یہ ملک کی بدنامی ہو رہی ہے. پھر میں آپ کو بتاؤں کہ درخواستیں تک دی گئی ہیں ان صحافیوں کے خلاف جنہوں نے اس مسئلے کو ہائی لائٹ کیا ہے. اقرار الحسن اور شامی جو ہیں انہوں نے اس کو رپورٹ کیا, تو ان کے اوپر تو درخواستیں تک دے دی گئیں کہ جی ملک کی بدنامی اور کچھ سازش
سازش ہو رہی ہے, ملک کی بدنامی کر دیں گے. تو سوال تو یہ ہے کہ ان واقعات کے ہونے سے ملک کی بدنامی ہوتی ہے, جب میڈیا ان کو اٹھاتا ہے تو ملک کی بدنامی ہوتی ہے. تو یہاں پر یہ پرابلم بھی ہے نا, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ بار بار اس کو اٹھانا چاہیے, اس پر بات کرنی چاہیے. دیکھیں جی, اگر ہمیں ان چیزوں کو صحیح کرنا ہے تو جب تک, اب دیکھیں وہ جو جتنے لڑکے پکڑے گئے ہیں وہ جس محلے کے جس جگہ کے ہوں گے, کیا اس محلے میں ان کی بدنامی نہیں ہوگی؟ کیا لوگ ان کے اوپر تھوکیں گے نہیں کہ دیکھو یہ لڑکی کو یہ بھی اپنا منہ کالا کرا کے اور یہ بھی اپنا منہ کالا کرا کے آئے وہاں پہ. تو آئندہ یہ جو سب میڈیا پہ دکھا رہے ہیں, اور جتنے جو اسکول کالجز جانے والے بچے ہیں, کیا وہ اس چیز سے گھبرائیں گے نہیں کہ کل کو اگر ہم ایسی حرکت کر رہے ہوں تو ہم بھی پکڑے جائیں گے, ہماری بھی سیف سٹی کیمرہ میں تصویر آ سکتی ہے یا کوئی موبائل سے بنا سکتا ہے. تو دیکھیں یہ ڈیٹرنٹ بھی ہے. اور جو بات آپ کہہ رہی ہیں کہ اس کو ڈسکس کرنے سے ہی یہ کمی ہوگی. ہم کتنی اپنی بچیاں زینب کی طرح بھینٹ چڑھا دیں, کتنی بچیاں ہیں جو جوان ہی نہ ہو پائیں اور بچپن میں ہی دم توڑ دیں, کتنی بچیاں ہیں اور بچے بھی, صرف وہ بچیاں ہی نہیں دیکھتے جو ان کی درندگی اور ہوس کا نشانہ بن کے گٹروں کے باہر پڑی ہوئی ہمیں ملتی ہیں یا کھیتوں میں لاشیں ملتی ہیں. سو وی ہیو ٹو پٹ اے اسٹاپ ٹو اٹ. دیکھیں یہ تو ہم شہروں میں بیٹھے ہیں, آپ اور میں جو یہ بات کر رہے ہیں, آپ وہ سوچیں کبھی پتہ چلتا ہے مردان کا ایک گاؤں ہے, کبھی پتہ چلتا ہے شیخو پورہ کا ایک گاؤں ہے. بالکل یہ نہیں, بلکہ بہت سے سینکڑوں میرے خیال میں ایسے واقعات ہیں جو کہ رپورٹ ہی نہیں ہوتے. بہت شکریہ کشمالہ طارق صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھی, وفاقی محتسب برائے انسداد حراسیت. ایک چھوٹا سا ہم بریک لیں گے, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بات کریں گے اس حوالے سے کہ حکومت جو ہے وہ اب اس بارے میں کیا سوچ رہی ہے, کیا پلان آف ایکشن ہے, کیونکہ اس طرح کی بھی کچھ خبریں جو ہیں وہ آ رہی ہیں کہ ٹک ٹاکرز کے داخلے پہ جو پابندی ہے وہ پاکس میں لگائی جا رہی ہے. اور یہ اب کیا اس چیز کا حل ہے, اس پر بھی ہم بات کریں گے. فیاض الحسن چوہان صاحب ایک چھوٹے سے بریک کے بعد ہمارے ساتھ موجود ہوں گے, ساتھ رہیے. ویلکم بیک. گریٹر اقبال پارک کے واقعے کے بعد ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے کچھ جامع حکومتی پالیسی تو سامنے نہیں آئی, مگر ایک خبر ضرور گردش کر رہی ہے کہ پنجاب حکومت نے صوبے کے تمام پارکس میں ٹک ٹاکرز کے داخلے پر پابندی کا فیصلہ کیا ہے. ذرائع کے مطابق پابندی کے تحت یوٹیوبرز اور ٹک ٹاکرز پارک میں آ کر کسی بھی قسم کی جو ویڈیو ہے وہ نہیں بنا سکیں گے. ذرائع کے مطابق پنجاب حکومت نے تمام بڑے پارکس میں فیملی کے بغیر داخلے پر بھی پابندی عائد کرنے کا فیصلہ کیا ہے. پابندی کی حتمی منظوری وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی جانب سے دی جائے گی. اب ایسے میں سوال یہ اٹھ رہے ہیں کہ کیا یہی مسئلے کا حل ہے کہ ٹک ٹاکرز کو پارکس میں آنے سے روک دیا جائے؟ اس طرح ایسے واقعات تھم جائیں گے کیا؟ لڑکیاں, خواتین اور بچے تو گھروں, اسکولوں, مدرسوں اور سڑکوں پر بھی محفوظ نہیں, تو کیا ان سب جگہوں پر بھی پابندی لگا کر ہی اس گھنونے جرم سے جان چھڑوائی جا سکے گی, یا پھر حکومت اس حوالے سے کوئی جامع حکمت عملی جو ہے وہ ترتیب دے گی, کوئی جامع قسم کے اقدامات اٹھائے جائیں گے؟ آخر خواتین اور بچیوں کے خلاف جنسی جرائم کے واقعات بڑھ کیوں رہے ہیں؟ جنسی درندے اس قدر بے لگام کیوں ہیں؟ قانون کا خوف کیوں ختم ہو چکا؟ اسی پر ہم بات کریں گے. فیاض الحسن چوہان صاحب ترجمان پنجاب حکومت جو ہیں وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ چوہان صاحب پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. چوہان صاحب, یہ جو خبر سامنے آ رہی ہے کہ پنجاب حکومت ٹک ٹاکرز کے پارکس میں داخلے پر اور وہاں پر جا کر ویڈیوز بنانے پر پابندی لگا رہی ہے, تو کیا اب آپ لوگوں کو یہی حل سوچا اس کا کہ نہ جائیں گے لوگ, نہ ہی کوئی اس طرح کا واقعہ پیش آئے گا اور پھر آپ لوگوں کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں؟ نہیں, یہ بات نہیں ہے. دیکھیں ٹک ٹاکرز کے حوالے سے اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں سوشل میڈیا پہ پچھلے 3 دن سے جو نیریٹو چل رہا ہے وہ بالکل اپوزٹ نیریٹو چل رہا ہے, اور بالکل 100% وہی نیریٹو چھایا ہوا ہے, اور وہ بھی فیکٹس اینڈ فگرز کے اندر چل رہا ہے. ٹھیک ہے نا جی. بات یہ ہے, آپ بھی جانتی ہیں, میں بھی جانتا ہوں, پورا پاکستانی عوام جانتی ہے کہ پچھلے 2, 2.5, 3 سالوں کے اندر ہم نے بیسیوں ایگزامپلز جناب دیکھی کہ ایک ٹک ٹاکر چلتی ہوئی ریل کے اوپر ٹک ٹاک بنا رہا ہے, مارا گیا. انڈیا, پاکستان, یورپ, امریکہ, ساروں میں یہ ایگزامپلز ہمیں سنائی دیتی ہیں. پاکستان کے اندر بھی چلتی ہوئی بس پر ٹک ٹاکر مارا گیا, نہر کے کنارے کھڑے ہو کے, دریا کے کنارے کھڑے ہو کے بنا رہا ہے, ڈوب گیا. ٹھیک ہے جی. اسی طریقے سے کوئی آگ کے ساتھ کھیلتے ہوئے, کوئی کس کے ساتھ کھیلتے ہوئے, کوئی پسٹل کے ساتھ, کوئی گن کے ساتھ مارا گیا. اب یہ جو ارریسپانسبلٹیز ہیں, اس کا چیک اینڈ بیلنس کس نے کرنا ہے؟ ریاستی اداروں نے, عدالتی اداروں نے, حکومتی اداروں نے کرنا ہوتا ہے نا. پوری دنیا کے معاشروں میں ریاست کی یہ رسپانسبلٹی ہوتی ہے کہ کوئی بھی شہری, کوئی بھی انڈیویجول ذرا سا وائلیٹ کرتا ہے سوسائٹی کے اندر رہنے کے حوالے سے, بیہیو کرنے کے حوالے سے, تو ریاست کی رسپانسبلٹی ہوتی ہے کہ اپنی پولیس, اپنی انتظامیہ, اپنے اداروں کی مدد سے اس کو ٹائٹ کرے, اس کو انسان کا بچہ بنائے, اگر میں دیسی زبان میں کہوں. تو جناب اب یہ سارے ٹیکٹکس یوز کرنے پڑتے ہیں. تو ٹک ٹاکر کے حوالے سے یا یوٹیوبر کے حوالے سے کوئی پابندی کا نہیں ہم کوئی سوچ رہے, ہم تھوڑا سا
इन प्लेसेस के हवाले से। अब देखें ना, पिछले दिनों कश्मीर हाईवे के ऊपर सही है, चलें इस तरह के वाकयात जो इस तरह की जगहों पर पेश आते हैं उनके बारे में तो आपने बात कर ली, लेकिन कोई जामे हिकमत अमली या कोई जामे प्लान जो चौहान साहब है वो ज़रूर होना चाहिए, बिकॉज इस तरह के वाकयात सिर्फ पार्क्स में नहीं होते, स्कूलों में होते हैं, घरों में होते हैं, सड़कों के ऊपर होते हैं, तो कोई जामे हिकमत अमली तो ज़रूर नज़र आनी चाहिए। और ऊपर से बेहिसी इतनी है और इर्रिस्पॉन्सिबल जो हम अगर हम कहें कि हमारे अंदर इर्रिस्पॉन्सिबल एक इर्रिस्पॉन्सिबिलिटी अगर उसको कहें, या फिर अगर हम रिस्पॉन्सिबली एक्ट नहीं करते, कहीं कोई चीज हो रही हो तो हम बिल्कुल बेहिस होते हैं उससे, कि वहां पर जो खड़े हुए लोग थे उसमें से शायद कुछ चंद भी ऐसे नहीं थे जिन्होंने अपनी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी महसूस की हो कि जी हाँ भी मेरा भी कोई फर्ज बनता है और मैं इस वाक़े को रोकूं। तो एक ये भी बहुत बड़ा मसला है यहाँ पर। देखिए, बदकिस्मती की बात यह है कि यहाँ पर औरत के साथ, खातून के साथ, लड़की के साथ, बच्चे के साथ, मर्द के साथ, मजलूम के साथ, बेसहारा के साथ, बेआसरा के साथ जुल्म और ज्यादती हो रही होती है, और शहरी जो है वो वीडियो बना रहे होते हैं कैमरे के ऊपर। ये इतनी बेहिसी की इंतहा है। चलो वो बनाए, वो भी एक चलो एक एंगल से अगर कोई बना रहा है कि मैंने आगे किसी को देना है या पुलिस को या इंतजामिया को, और लेकिन कम से कम आगे बढ़ के उस जालिम को तो रोको, उस बदमाश को तो रोको, उस शैतान को तो रोको, उस इबलीस को तो हाथ डालो। लेकिन ये बदकिस्मती है। मैं ये समझता हूं जो इंसान किसी की माँ बहन बेटी को अपनी माँ बहन बेटी की तरह समझता हो, वो कभी भी बेआसरा, बेसहारा और मजलूम लड़की, खातून और हवा की बेटी को अपनी आंखों के सामने राह चलते सारी दुनिया के सामने रुसवा होता नहीं देख सकता, नहीं देख सकता। अगर उसके अंदर रत्ती बराबर भी उसके माँ बाप की तरबियत या उसकी फितरत के अंदर कोई इंसानियत होगी, तो मैं ये समझता हूँ इंसानी हवाले से तो यही है, लेकिन हुकूमती हवाले से बात तो रिट की है। मैंने आपको बताया एग्जाम्पल कोई बनेगा। देखें, गुजरपुरा वाकया का वो जो मुजरिम थे वो एग्जाम्पल बने, उनको सजाए मौत हुई, उनको जनाब फौरन प्रोसिक्यूशन करके अदालतों ने मंतकी इंजाम तक पहुंचाया। अब इन केसेस के अंदर भी अदालती सिस्टम ने भी अपना किरदार अदा करना है। अब मैं यहाँ पे बड़ी दिलचस्प बात बताऊं, हम मार खा जाते हैं, हमारा जो इंसाफ का सिस्टम है ना, अदालतों का सिस्टम है, उसमें हम मार खा जाते हैं। वहां पे एक तगड़ा सा वकील किया, पैसा लगाया, ये लोग जनाब अपनी जमानत करा के केस को कमजोर करके निकल जाते हैं। मैं ये समझता हूं कि हुकूमत, अदालती अदारे, रियासती अदारे, पुलिस, इंतजामिया, तमाम का फर्ज बनता है कि ऐसे इश्यूज की जिससे सोसाइटी, माशरा या रियासत की बदनामी हो रही हो, वहां पे थोड़ा सा आउट ऑफ द वे दबंग तरीके से बिहेव करें। चलो हम ये नहीं कह सकते, एक डिबेट शुरू हो जाती है जी आप चौको चौराहों पे फांसियां ना दें, आप चौको चौराहों पे जनाब तालिबान की तरह या अरब ममालिक की तरह सजाएं ना दें। चलो ना करो, आप दें कानून के मुताबिक, दें प्रोसिक्यूशन के मुताबिक के जरिए से। लेकिन चौहान साहब सवाल फिर वहीं पर है, वो शायद आपने वो सवाल का हिस्सा मिस कर दिया। सवाल फिर वहीं पर है कि हुकूमत का प्लान ऑफ एक्शन है क्या। पार्क्स में तो चले जी आप ये कह रहे हैं कि किसी तरीके से हमें ही कुछ करना होता है और रिट कायम करनी होती है, लेकिन जो वाकयात जो हैं वो घरों के अंदर हो रहे हैं, स्कूलों में हो रहे हैं, मदरसों में हो रहे हैं, उसके हवाले से क्या हिकमत अमली है? कोई ऐसी हिकमत अमली तो होनी चाहिए ना कि मसले को जड़ से खत्म किया जा सके। देखें, इसका तो एक ही तरीक़ेकार है कि रूल्स एंड रेगुलेशंस को टाइट किया जाए, चेक एंड बैलेंस किया जाए, और ऐसे कल्प्रेट्स को मंतकी अंजाम तक पहुंचाने के लिए कानून के मुताबिक उनके साथ बिहेव किया जाए। उनकी प्रोसिक्यूशन में कोई किसी किस्म की कजी कमी ना हो, पुलिस की तरफ से, इंतजामिया की तरफ से, FIA की तरफ से, मुख्तलिफ अदारों की तरफ से, इंटेलिजेंस एजेंसीज की तरफ से किसी किस्म का उनको रिलीफ ना दिया जाए, किसी किस्म की सिफारिश या कोई किसी किस्म को जना उसको बाला ताक रखते हुए उनको एंड रिजल्ट तक पहुंचाया जाए। ये अगर 2, 4, 6, 10, 15 एग्जाम्पल सेट हो जाएंगी, वो उम्र कैद की सजा या सजाए मौत के जना वो हकदार ठहर जाएंगे ऐसे लोग, तो फिर बड़े से बड़ा खबीस और इबलीस भी वो हमारे पाकिस्तानी माशरे में इस तरह राह चलती किसी मजलूम और बेसहारा और बेआसरा या किसी भी खातून के साथ बिहेव करते हुए हज़ार मरतबा नहीं, लाख दफा नहीं, करोड़ मरतबा सोचेगा। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया। फयाजुल हसन चौहान साहब हमारे साथ मौजूद है, तर्जुमान पंजाब हुकूमत। एक छोटा सा यहाँ पर ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो बात करनी है अफगानिस्तान की सूरत हाल के हवाले से। साथ रहिए।
अमेरिकी सदर जो बाइडेन ने कहा है जी कि तालिबान पर पाबंदियां इनके इकदामात पर मुनहसर हैं। अमेरिका की पहली तरजीह अपने शहरियों को काबुल से जल्द अज जल्द निकालना है। उम्मीद है कि 31 अगस्त के बाद अफगानिस्तान में रुकने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर रुकना पड़ा तो इसके लिए बातचीत जारी है, लेकिन वो बातचीत किससे जारी है ये नहीं बताया गया, क्योंकि अफगानिस्तान पर अपनी फतह जाहिर करने वाले तालिबान तो कुछ और ही कह रहे हैं। और अभी तक की ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक तालिबान का आखिरी अमरीकी फौजी जो है उनके खिलाफ तक हुकूमत का ऐलान ना करने का उन्होंने फैसला किया है जी। 31 अगस्त तक अमरीका को अफगानिस्तान से निकलना होगा। अमरीका ने अफगानिस्तान से फौजी इनखला की 31 अगस्त की डेडलाइन में तोसी की तो रद्द अमल का सामना करना होगा। तालिबान गैर मुल्की अफवाज के इनखला की तारीख में तोसी को कबूल नहीं करेंगे। बरतानवी मीडिया को इंटरव्यू में तर्जमान तालिबान सुहेल शाहीन का यह कहना है कि अफगानिस्तान में गैर मुल्की अफवाज के इनखला में तोसी का मतलब अफगानिस्तान पर कब्जे में तोसी होगा। इससे बाहमी बदएतमादी की सूरत हाल पैदा होगी और रद्द अमल भी आएगा। इस इंटरव्यू में अफगान तालिबान के तर्जमान ने एक बड़ी अहमियत का हामिल बयान भी दिया है, और ये कि अफगानिस्तान से इनखला करने वाले अफगान जान बचाने के लिए नहीं बल्कि गुर्बत की वजह से मगरबी ममालिक में जाना चाहते हैं। वो इकोनॉमिक इमिग्रेशन कर रहे हैं। क्या अफगानिस्तान में तालिबान के पुरअमन टेक ओवर को खराब करने की कोशिश की जा रही है? क्योंकि एक तरफ अमेरिका अफगानिस्तान से फौजियों की वापसी की तारीख तय कर चुका है और दूसरी तरफ अमेरिका अपनी शहरियों और अमले के इनखला के लिए मजीद 5000 अमेरिकी फौजियों को अफगानिस्तान भेज रहा है। इस सूरत हाल में 30 अगस्त की दी गई डेडलाइन के मुताबिक अमेरिकी फौजियों का इनखला मुमकिन हो ही नहीं सकता और तालिबान डेडलाइन में मजीद तोसी करने से भी इनकार कर चुके हैं। अब दी गई डेडलाइन पर इनखला मुकम्मल नहीं होता तो क्या सूरत हाल पैदा होगी? क्या फौजियों के इनखला लेट होने पर अफगान तालिबान अमेरिकी फौजियों पर हमला कर सकते हैं या फिर मजीद ताखीर का वक्त दिया जाएगा? इसके साथ साथ ये भी बात करेंगे कि अफगानिस्तान के शिमाली इलाके पंजशेर में तालिबान ने शिमाल में वाक़ 3 अजला पर दोबारा कब्जा कर लिया। गुज़श्ता हफ्ते इन अजला पर मकामी मलेशियाज ने कंट्रोल भी संभाल लिया था। पंजशेर में अफगानिस्तान के साबिक वज़ीर दिफा और मारूफ जहादी कमांडर अहमद शाह मसूद मरहूम के बेटे अहमद मसूद के ज़ेर क़यादत जंगजू और फौजी मोर्चाजन हैं। उन्होंने गुज़श्ता रोज़ ही अल अरबिया से इंटरव्यू में कहा था कि तालिबान ने अगर पंजशेर की जानिब पेशकदमी की तो उनकी मज़ाहमत की जाएगी। अहमद मसूद और अमरुल्लाह सालेह जो पंजशेर में तालिबान के खिलाफ मज़ाहमत कर रहे हैं, पुरअमन तरीके से अफगान तालिबान किस तरह से निपटेंगे इनसे और अफगानिस्तान में तालिबान की जानिब से नया सियासी निज़ाम कब तक मुतारफ़ करवाया जाएगा, इस पर भी बात करेंगे। अफगानिस्तान से हमारे साथ मौजूद हैं जी पाकिस्तानी सहाफ़ी सुमेरा खान साहिबा, और इसके अलावा जनरल रिटायर्ड मुस्तफ़ा साहब दिफाई तज्ज़ियाकार हैं, वो भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। सुमेरा, सबसे पहले मैं आपकी तरफ आना चाहूँगी। अफगान तालिबान ने तो डेडलाइन में मजीद ताखीर से जो है वो इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि मजीद इस पर तोसी जो है वो नहीं दी जाएगी, और अमेरिका ने अपने शहरियों और अमले के बाहिफाजत इनखला के 5000 फौजी और भेज दिए। एयरपोर्ट्स तो इस वक्त भरे हुए हैं, बड़ा क्यास है, बड़ा हंगामा है वहाँ पर। तो क्या ऑन ग्राउंड किस तरह की सूरत हाल है इस वक्त? क्या सोचा जा रहा है, क्या हो रहा है? Thank you very much, Aisha. And let me first update you on the condition that is prevailing in the city. शहर बहुत हद तक पुरअमन हो चुका है। वो जो एक fear factor था, the scary kind of thing that was we were all in fact expecting that कि हमें वो एक मिलेगा element लोगों के जहन में कि आप डरे हुए हैं, आप बहुत डरे हुए हैं और आप रिएक्ट करेंगे, लेकिन वो रिएक्शन नहीं आया। फॉल ऑफ काबुल टू तालिबान इतना स्मूथ था, बल्कि हम उसको स्मूथ फॉल समझ रहे थे। वो हुआ ये कि अब तालिबान कमांडर्स ने हमें ये बताया कि वो तो इसके गिरदोनवाह में मौजूद थे और एक प्रॉपर उनका एक प्लान के तहत काबुल शहर में दाखिले का इरादा था। अच्छा। लेकिन हमें पता ये चलता है 15-16 अगस्त के दरमियानी शब को कि जितनी सिक्योरिटी फोर्सेस और पुलिस के जवान थे, उन्होंने तमाम हसास मकामात की सिक्योरिटी छोड़कर उन्होंने कई मकामात पर बल्कि डाके चोरी की वारदातों में हिस्सा लिया, कई जगहों से लूट मार की, गाड़ियां ली लोगों से, और वो चले गए हैं, गायब हो गए। कहते हैं उन हालात में फिर हमें एक प्री मैच्योर तरीके से हमें काबुल शहर में दाखिले का हुक्म मिला। अब 7 दिन के बाद अगर आप आयशा, बहुत स्टील नर्व्स हैं लोगों के कि आज 7 दिन के बाद आज यहाँ रेस्टोरेंट्स भी खुले हुए हैं, शॉपिंग सेंटर्स भी खुले हुए हैं, बाजार भी खुले हुए हैं। आई रोम अराउंड फ्रीली। और जहाँ पहले 4 चेक पोस्ट हुआ करती थी पुलिस की या फोर्सेस की, वहाँ अब 1 चेक पोस्ट है। ट्रैफिक का अज़दहाम है, लेकिन उसकी वजह ये है कि जिन लोगों ने एयरपोर्ट जाना है, वही आपकी बात है, एंड इट्स 100% राइट, तो 100% राइट कि एक इकोनॉमिक इमिग्रेशन का एक इनफ्लक्स शुरू हुआ है।
Right now, according to my information, around 6,000 Afghans, they are gathered on different three eastern, western and abbey gates of Kabul Hamid Karzai International Airport. اور بہت مسئلے ہیں آج بھی صورتحال کو خراب کرنے کی غرض سے ایک ان آئیڈینٹیفائڈ گن مین جس نے سنائپر گن اٹھائی ہوئی تھی اس نے ایک افغان طالب پر گولی چلائی تھی جس کو I'm very stunned at seeing کہ آج جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کا اسٹیٹمنٹ آیا ہے اور ڈی او ڈی کا اس میں انہوں نے ان کو افغان سیکیورٹی پرسنل لکھا ہوا ہے طالب کو. تو دس از ونس اگین a development if we look through it. تو انہوں نے پھر جرمن فورسز جو برٹش فورسز تھی انہوں نے اس افغان طالب پہ آنے والے فائر کا دفاع کیا. اور سمیرا ابھی ایئرپورٹ پہ کیا صورتحال ہے؟ اب سے کچھ دیر پہلے کابل ایئرپورٹ پر آگ لگنے کی خبریں بھی آ رہی تھیں تو کیا کیوس ہے وہاں پہ؟ عائشہ یہ آتی رہیں گی کیونکہ یو ایس ایمبیسی وہاں شفٹ ہو چکی ہے, برطانوی سفارت خانہ وہاں شفٹ ہو چکا ہے, جو اہم ترجیحی بنیادوں پر جو ایمبیسیز تھیں وہ سب کی اس وقت ایئرپورٹ پر اپنے کیمپ آفیسز قائم کر چکی ہیں. بلکہ مجھے سننے میں آیا کہ جو میڈیا ہاؤسز جنہوں نے اپنے خاتون کو ایک دم برقع بھی پہنا کے بھیج دیا تھا کچھ ریپلز کریٹ کرنے کے لیے, تو وہ بھی چلی گئی ہیں ملک واپس. اور باقی جو ان کے انٹرنیشنل فیمیل جرنلسٹ تھیں وہ بیرن ایک ہوٹل ہے, ایک لاجسٹیکل فیسلٹی ہے بالکل ایئرپورٹ کے ساتھ اٹیچ. وہ جب امریکن فورسز یہاں ہوا کرتی تھی تو وہ ایمرجنسی ایگزٹ کے لیے یوز کرتی تھی اس کو. وہ سارے صحافی وہاں چلے گئے. صحیح, ٹھیک ہے, بہت شکریہ سمیرا, وقت ہمارے پاس کم ہے. بہت شکریہ سمیرا خان, ہمیں کابل سے جو ہے وہ اپڈیٹ کر رہی تھیں. جنرل ریٹائرڈ مصطفیٰ صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. جنرل صاحب, بہت کلیئرلی جو ہے طالبان کی طرف سے یہ بتا دیا گیا ہے کہ جب تک ایک بھی امریکی جو ہے وہ افغانستان میں موجود ہے نہ تو وہ نئی گورنمنٹ جو ہے وہ بنائیں گے, نہ ہی اس کا اعلان کریں گے, نہ ہی اس حوالے سے کوئی انیشیٹو جو ہیں وہ لیں گے. تو افغانستان کی صورتحال تو پہلے ہی بہت زیادہ خراب ہے اور ایز سون ایز پاسبل افغانستان کو ایک نئے سیٹ اپ کی ضرورت ہے. کس طرح سے چیزیں آگے بڑھیں گی؟ جان صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جان صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو؟ آپ میری آواز سن پا رہے ہیں؟ بالکل, یہ ایک بہت بڑا سوال جو ہے وہ سر اٹھا رہا ہے کیونکہ اب سے کچھ دیر پہلے جو ایک خبر ہم تک پہنچی ہے وہ یہ کہ طالبان نے جو ہے پہلے تو یہ کہا تھا کہ وہ جو ہیں وہ کسی طور بھی مزید جو امریکہ کا وجود ہے وہ افغانستان میں برداشت نہیں کریں گے اور اس میں مزید توسیع نہیں دی جا سکتی. جنرل صاحب ایک بار پھر سے ہمارے ساتھ موجود ہے. جنرل صاحب, یہ جو بہت کلیئر سٹیٹمنٹ طالبان کی طرف سے کہ وہ نیا گورنمنٹ سیٹ اپ انیشیٹ نہیں کریں گے, نئی حکومت کا اعلان کریں گے جب تک ایک بھی امریکی فوجی وہاں پر موجود ہے, تو کس طرح سے پھر چیزیں آگے بڑھیں گی؟ دیکھیے, پریشر آلریڈی بہت زیادہ ہے, یورپین الائز ہیں ان کا بھی پریشر بہت زیادہ ہے, اور امریکن بھی اس کو لیوریج استعمال کرنا چاہتے ہیں کہ طالبان کو وہ سب حاصل نہ ہو جائے حکومت سازی میں جو ہیں. اور اس کی مثال یہ ہے کہ امراللہ صالح جو پنجشیر میں اس کے ذریعے کچھ کوشش کی جا رہی ہے. طالبان کو کرنا ہے انہوں نے پوری فیسلٹی دیا ہے. امریکن خود جان بوجھ کے ڈیلے کریں, انہوں نے ایک منصوبے کے تحت یہ سارا جو ایئرپورٹ میں ہنگامہ کرتے صحیح. بہت شکریہ. جنرل ریٹائرڈ مصطفیٰ صاحب جو ہیں وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ان کا خیال یہ ہے کہ بہت ہی پلاننگ کے ساتھ شاید جو ہے وہ امریکہ نے ایئرپورٹس کے اوپر بھی ایک ہنگامہ جو ہے وہ بنایا ہوا ہے اور جان بوجھ کر انخلا میں جو ہے وہ دیری بھی کی جا رہی ہے. جبکہ طالبان کی طرف سے بار بار اس طرح کے سٹیٹمنٹس جو ہیں وہ سامنے آ رہے تھے. پہلے یہ کہا گیا کہ وہ جو ہے مزید توسیع نہیں دیں گے, پھر اس کے بعد یہ سٹیٹمنٹ بھی جاری ہوا کیونکہ یہ ہمارے علم میں بھی ہے کہ افغانستان کو کس قدر ضرورت ہے ایک نئے سیٹ اپ کی. جلد از جلد وہاں پہ جو ہیں وہ چیزیں سیٹل ڈاؤن ہو جائیں. طالبان نے اگر حکومت بنانے کا اعلان کرنا ہے اس کی کوئی فارمیشن جو ہے وہ جلد از جلد ہمارے سامنے آ جائے, یہی بہتر ہے افغان شہریوں کے لیے بھی. لیکن اب طالبان کی طرف سے صاف طور پر اس بات سے بھی انکار کر دیا گیا کہ جب تک ایک بھی امریکی فوجی افغانستان میں موجود ہیں تو تب تک جو ہے کسی بھی گورنمنٹ کا جو انیشیٹو ہے وہ نہیں لیا جائے گا, نہ ہی اس کا اعلان جو ہے وہ کیا جائے گا. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. خیال رکھیے اپنا. اللہ حافظ.